बिस्मिल्लाह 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 है जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मेरी बहनों, मेरे भाइयों, मुझे आपने कमेंट में एक बात आज बतानी है। कभी आपको बुखार हुआ है, कोई बीमारी तकलीफ आई है, सर दर्द कोई इस तरह, तो दवाई खाते हो ना कि नहीं? मुझे आपने बताना है आज। तो भाइयों, मेरी बहनों, ये जो सूरह अलम नशरह है, ये दुआई है जी। अल्लाह पाक फरमाता है कुरान पाक में इसी सूरत में कि क्या हमने तुम्हारे ऊपर से बोझ नहीं उतार दिया, जिसने तुम्हारी कमर को झुका दिया था? क्या हमने तुम्हारा सीना कुशादा ना कर दिया? यानी पुकार तो मेरा रब अपने नबी से रहा है, ये तो बात है। क्या नबी, हमने क्या तुम्हारा सीना कुशादा ना कर दिया? तो ये हमारे लिए हुक्म है ना। और क्या हमने तुम पर से तुम्हारा सारा बोझ उतार ना दिया जी? और जिससे तुम्हारी कमर झुक गई थी, वरफाना लका जिक्रक, और क्या हमने तुम्हारा जिक्र बुलंद ना कर दिया? और हमने तुम्हारा जिक्र तुम्हारे लिए बुलंद कर दिया। फाइन्ना माल उसरी युसरा, तो बेशक दुश्वारी के साथ आसानी है। आप लोग कहते हो ना कि भाई वजीफा काम नहीं करता, ना ना ना, ये बात नहीं है। आप ये अमल करो, आपको लग पता जाएगा। पूरा मोहल्ला का इकट्ठा होकर कहा करेगा, भाई और तूने अमल क्या किया, हमें बता, हम भी ये अमल करेंगे। फाइन्ना माल उसरी युसरा, और बेशक मुश्किल के साथ आसानी है। इन्ना माल उसरी युसरा, और फिर फरमाया दुश्वारी के साथ आसानी है। फइज़ा फरगत फंसब, तो जब तुम नमाज से फारग हो जाओ तो फिर दुआ किया करो, दुआ में मेहनत किया करो। दुआ क्या? वजीफा। फइज़ा फरगत फंसब, ठीक है। और जब तुम नमाज से फारग हो जाओ तो दुआ में मेहनत करो। व इला रब्बिका फरगब, और अपने रब ही की तरफ रगबत किया करो। यानी इससे यह भी मुराद ली जा सकती है कि अपने रब से ही मांगो, उसी से रुजू करो। आजकल के जो ढोंगी बाबा हैं जी, जो कि कोई ना कोई बहाना डाल के, ये हमारे कमेंटों के नीचे भी आ जाते हैं, बताते हैं कि फलां नंबर है, वो बाबा जी हैं, वहां पर राब्ता करो। ना ना ना, कुरान हदीस वज़ाइफ जो हम बताते हैं, ज़ाहिर है हम अगर मिसाल के तौर पे कोई हमें कमेंट में कहता है कि हम ढोंग करते हैं, तो हमने कभी किसी से कुछ मांगा तो नहीं ना, अल्लाह की रज़ा के लिए देते हैं। तो ये अमल है कि जब आपके सारे रास्ते बंद हो जाएं, ज़िंदगी आपको तंग कर दे, चाहे वो पैसे का मामला है, औलाद का मामला है, औलाद आपकी गलत रास्ते पर गलत सोसाइटी में जा रही है, या औलाद का आपने रिश्ता करना है, यानी कि बंदा किसी जगह पर आके कहता है कि यार मेरे लिए सारे रास्ते बंद हो गए, तो बिल्कुल ना समझे। अल्लाह फरमाता है, और जब तुम नमाज पढ़ो तो इसके बाद दुआ में मेहनत करो। ये दुआ, ये जो वजीफा हम कहते हैं जिसे, ये वजीफा क्या है? ये दुआ है, ये अल्लाह से मांगना है। तो मैं उसी सूरत का, जिसका ये तर्जमा मैंने आपको बताया, मेरा दिल है कि एक बार ये सूरत आप एक बार तिलावत सुन लें। इसकी आपको इतनी बरकत मिलेगी, इतनी बरकत मिलेगी, इतनी बरकत मिलेगी कि इंशाल्लाह हो सकता है ये वीडियो खत्म हो, आपकी परेशानियां खत्म हो जाएं, यकीन शर्त है। तो एक बार ये सूरत सुन लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलम नशरह लक सदरक व वदअना अन्का विज़रक अल्लज़ी अनक़द ज़हरक व रफ़अना लक ज़िक्रक फ़इन्न मअल उसरी युसरा इन्न मअल उसरी युसरा फ़इज़ा फ़रग़त फ़ंसब व इला रब्बिका फ़रग़ब। एक मरतबा फिर सुन लें। अलम नशरह लक सदरक व वदअना अन्का विज़रक अल्लज़ी अनक़द ज़हरक व रफ़अना लक ज़िक्रक फ़इन्न मअल उसरी युसरा इन्न मअल उसरी युसरा फ़इज़ा फ़रग़त फ़ंसब व इला रब्बिका फ़रग़ब। तो दोस्तों, ये सूरत है। अगर आप तकलीफ में हैं, जिंदगी ने जकड़ लिया है, तो एक गिलास पानी, ठीक है जी, इंशाअल्लाह ताला आपको दुखों से, गमों से, परेशानियों से, मुसीबतों से निजात दिलाएगा। पानी पर दम करें, इसके बाद जो तमाशा, जो शुगल होगा, आप खुद देखोगे। अब मैं अमल बताता हूँ। गुजारिश है वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन दबाएं ताकि मेरी हर वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। तो एक दूसरा चैनल भी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में, उसको भी चेक कर लें। दोस्तों, कोई आपको तकलीफ है ना, मिसाल के तौर पर बंदा किसी काम, कोई मिसाल आपको कोई टारगेट है, कोई आप किसी काम जा रहे हैं, आपको शक है नहीं होगा, तो आप क्या करें? सूरह अलम नशरह जो है 7 मरतबा पढ़ें, 7 मरतबा पढ़ के पानी पर फूंक मार दें,
اور پانی جناب من اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے پیسے میں برکت ہو جائے تو وہ پانی یہ پانی کے مختلف ملٹیپل فائدے ہیں. مثال کے طور پر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے پیسے میں برکت ہو, یہ دیکھیں پانی یہ گر رہا ہے نا, اس طرح پیسے میں یا اپنی تجوری پر اس کا چھڑکاؤ کر لیں, اس کو پی لیں یا اس کو گھر والوں کو پلائیں, یا آپ گھر کی دیواروں پر اس طرح یہ دیکھیں نا, اس طرح کر کے آپ چھڑکاؤ کریں. لیکن ایسا نہ ہو کہ پانی زمین پر گرے. 7 مرتبہ سورہ علم نشرح, ایک مرتبہ پھر سن لیں. علم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک ورفعنا لک ذکرک فإن مع العسر یسرا ان مع العسر یسرا فإذا فرغت فانصب وإلی ربک فارغب. یہ سورت 7 مرتبہ پڑھیں, پانی پر دم کر لیں بس, اور اس کو پئیں. یہ عمل جو بندہ 21 دن کرتا ہے, کوئی اس کے اندر دکھ ہے, بیماری ہے, چاہے وہ جسم کی ہے چاہے روح کی ہے, اللہ دور فرمائے گا. اور اگر آپ کسی کام, یعنی جو بندہ 21 دن یہ عمل کرتا ہے, صبح بھی اور شام بھی, یعنی 41 ٹائم, دیکھیں یاد رکھیں, جو بندہ نماز فجر اور نماز جو مغرب ہے, ٹھیک ہے, جب سورج نکلنے کا ٹائم آنے والا ہے, جب سورج غروب ہو چکا ہے, تو جو بندہ 41 مرتبہ یہ سورت پڑھتا ہے, سورہ علم نشرح جو ہے, تو انشاءاللہ 21 دن میں اس کی ہر پریشانی اللہ پاک دور فرماتے ہیں, ہر دکھ اس کا ختم فرماتے ہیں. اور کوئی ایسی, یعنی کہ لوگ, میں کہتا ہوں لوگ پوچھتے ہیں کہ بھائی ہمیں بھی یار وہ بندہ بتاؤ جس نے تمہیں یہ وظیفہ دیا, یا تم خود بتا دو. تو دوستو یہ پھر اگر ایسا بندہ آپ کو ٹکر جائے, مل جائے, تو یہ اس ویڈیو کا لنک آپ نے شیئر کرنا ہے. انشاءاللہ اس کی بھی مشکل آپ کے صدقے حل ہوگی. اور جب وہ وظیفہ کرے گا تو جو اللہ نے اسے دولت دینی ہے اس کو تو ضرور ملے گی, آپ کو بھی اس کا فائدہ اور اس کی برکت ہے, دولت ہے, رزق ہے, اللہ آپ کو دے گا. اور بڑی سے بڑی پریشانی سورہ علم نشرح کا دیکھیں ترجمہ کیا ہے, کہ ہم نے کیا تم پر سے تمہارا وہ بوجھ نہ اتار دیا جس بوجھ سے تم جھک چکے تھے. تو دوستو دنیا میں کیا ہے, پریشانیاں ہیں, تکلیفیں ہیں, مصیبتیں ہیں, غربتیں ہیں, بندہ جگہ جگہ اس کے رستے بند ہو رہے ہیں. کبھی کوئی دشمنی لے رہا ہے, کبھی کوئی جادو ٹونا کر رہا ہے, کبھی کوئی ویسے ہی زبان سے وار کر رہا ہے, اور خدا نہ خواستہ کہیں تو ہتھیار سے وار کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی اللہ پاک سلامتی فرمائیں گے, آپ کو ہر مصیبت پریشانی سے چھٹکارا ملے گا, اور آپ کا نصیب چاند اور سورج کی طرح چمکے گا. یاد رکھیں کہ کوئی بھی دکھ ہو, مصیبت ہو, پریشانی ہو, 7 ٹائم 7 مرتبہ پڑھیں سورہ علم نشرح. یہ آپ کو نظر آ رہی ہے نا, سورہ علم نشرح 7 مرتبہ پڑھیں اور پانی پر پھونک مار دیں. یہ دیکھیں پانی میرے پاس پڑا ہے, پھونک ماریں اور اس طرح پارے پی لیں, گھر والوں کو بلائیں, اپنی دیواروں پر چھڑکیں, اپنی تجوری یا اپنا بٹوا ہلکا جائے, یہ نہیں کہ آپ نے گیلا ہی اسے کر دینا, چھڑک دیں. اتنی اس کی برکت ہے, اتنا اس کا فائدہ ہے, اتنی اس کی طاقت ہے کہ بندہ, میں کہتا ہوں کہ بندے کا یہ جو مائنڈ ہے نا, سوچ ہے نا, وہاں تک نہیں جا سکتی. تو دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ اس وظیفے سے خوب فائدہ اٹھاؤ گے. اور آخری بات کروں گا اور اجازت چاہوں گا, جب بھی آپ کوئی وظیفہ کرو نا, یار اعتماد رکھا کرو کہ میرا رب مجھے دے گا. یقین کرے کہ ایسے جو بندے ہوتے ہیں جو رب پر اندھا اعتماد کرتے ہیں, اور کرنا بھی چاہیے, ان کو بغیر وظیفے کے بھی رب دیتا ہے. یاد رکھیں کہ وہ ہوتا نہیں ہے کئی بار کہ ہم کہتے ہیں یار یہ ہو جائے, اور وہ ہو جاتا ہے, تو بندہ کہتا ہے ہائے اللہ کچھ اور مانگ لیا ہوتا. تو دیکھیں اس طرح بھی ہوتا ہے اس طرح کے کاموں میں, کہ جب بندہ اعتماد کرتا ہے تو رب کائنات اس کی پہاڑوں جتنی جو مصیبتیں ہیں, قرض ہیں, دکھ ہے, اللہ دور فرماتا ہے. بہت شکریہ جی. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.